बहुत जल्द फरूख हबीब और प्रोफेसर सदाकत अब्बासी भी सामने आएंगे और बहुत सारी चीजों का एतराफ करेंगे। अगर फरूख हबीब और सदाकत अब्बासी सामने आते हैं तो वो किसको इंटरव्यू देंगे? पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को उल्फत मुगल का सलाम। आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक रहनुमा, साबिक वफाकी वजीर फैसल वावडा का दावा है कि बहुत जल्द फरूख हबीब और प्रोफेसर सदाकत अब्बासी भी सामने आएंगे और बहुत सारी चीजों का एतराफ करेंगे। अब सवाल यह पैदा होता है कि अगर फरूख हबीब और सदाकत अब्बासी सामने आते हैं तो वो किसको इंटरव्यू देंगे? क्योंकि अब मामला थोड़ा सा चेंज हुआ है, तरीका चेंज हुआ है। पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस होती थी, अब टॉक शो में इंटरव्यू हो रहे हैं, और इंटरव्यू भी स्टूडियोज में नहीं, घरों पर हो रहे हैं। अब देखना यह है कि फरूख हबीब और सदाकत अब्बासी अपना मौक़िफ़ रखने के लिए, अपनी बात रखने के लिए क्या कामरान शाहिद का इंतखाब करते हैं या फिर किसी और का? क्योंकि परफॉर्मेंस ऑन ग्राउंड जो प्लेयर खेल रहा है, परफॉर्मेंस तो कामरान शाहिद की अच्छी है, तो क्यों कोई किसी के पास जाएगा? जाहिर है कामरान शाहिद साहब बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, अच्छा खेल रहे हैं, और उनकी इस कारकर्दगी को देखते हुए, उनकी इस परफॉर्मेंस को देखते हुए कोई क्यों किसी और की तरफ जाएगा? क्योंकि जिस तरीके से उस्मान डार एकदम मंजर आम पर आए, वो उनके घर पहुंचे तो पहले से कैमरे लगे हुए थे। कामरान शाहिद साहब ने घर में बैठे हुए, इस गर्मी, अभी गर्मी चल रही है, इसमें उन्होंने सूट भी पहना हुआ था, उन्होंने कोट भी पहना हुआ था, वो मुकम्मल तैयार बैठे हुए थे कि कब कोई ग्राहक आएगा मैं उसका इंटरव्यू करूंगा, कब उस्मान डार मेरे घर तशरीफ लाएंगे मैं उसका इंटरव्यू करूंगा। और उसके लिए उन्होंने पहले से घर में स्टूडियो भी सजा रखा था। तो अब ज़ाहिर है कामरान शाहिद साहब ने इस मौसम में, इस माहौल में, इस एनवायरनमेंट में वो स्टूडियो पक्का ही कर लिया होगा अपने घर पे कि क्या पता कि अगला बंदा घर पे आएगा या स्टूडियो में आएगा। तो कामरान शाहिद साहब, क्या आप वाकई इतने मासूम हैं या बनने की कोशिश कर रहे हैं? मुझे तो नहीं लगता आप मासूम हैं। तो देखना ये है कि अब फरूख हबीब साहब और सदाकत अब्बासी साहब कब मंजर आम पर आते हैं। अब जाहिर है, अब देखें कि फैसल वावडा साहब तर्जमान बने हुए हैं। फैसल वावडा साहब पेशीन गोइयां कर रहे हैं, वो आजकल नजूमी बने हुए हैं कि जिस सदर मुमलकत पर भी केसेस की तैयारी की जा रही है। तो कौन है जो फैसल वावडा साहब को ये सारी इंफॉर्मेशन दे रहा है? कहां से उनके पास ये सारी इंफॉर्मेशन आ रही है? तो सदाकत अब्बासी और फरूख हबीब साहब किसको इंटरव्यू देने जा रहे हैं? फैसल वावडा साहब आप ही बता दें, या फिर अच्छा है आप भी कोई अपना शो शुरू कर लें, क्योंकि आजकल आप जो कहते हैं वो होता होता जा रहा है। आजकल आप बड़े पावरफुल हैं, आप आजकल आपकी बातें भी सुनी जा रही हैं, जो आप कहते हैं वो सच भी होता जा रहा है। तो ये इंफॉर्मेशन का मंबा, ये सारी चीजें अगर आपके पास हैं तो आप आगे बढ़ें और फिलहाल एंकर पर्सन बन जाएं। कामरान शाहिद साहब भी तो बने हुए हैं, आप भी बन जाएं। लेकिन आपके आने से मे भी कि कामरान शाहिद साहब की दुकान मुतासिर हो, क्योंकि जाहिर है आप तो डायरेक्ट हैं, चीजें आपके पास ज्यादा इंफॉर्मेशन का मंबा आता है, आपके पास चीजें सारी ज्यादा पहले आती हैं। अब जब आप भी एंकर बन जाएंगे फैसल वावडा साहब, तो फिर कामरान शाहिद साहब और आप में मुकाबला हुआ करेगा। फिर जो आप में से बेहतर परफॉर्म करेगा वो उसके पास ज्यादा लोग आया करेंगे। तो देखते हैं ये अगला कुर्रा किसके नाम निकलता है, फरूख हबीब साहब और सदाकत अब्बासी साहब। क्योंकि इंटरव्यू देने के बाद उस्मान डार साहब अपने घर चले गए। पहले लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपने घर जाते थे, अब इंटरव्यू देने के बाद अपने घर चले जाते हैं। लेकिन उस्मान डार साहब पर तो कुछ केसेस भी थे, और वजीर दाखिला, निगरान वजीर दाखिला सिंध कह भी चुके थे कि उनको कुछ केसेस, पुराने केसेस में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन अचानक सारी चीज़ें ख़त्म हो गई। पहले वो कई महीनों से गायब थे, उन्होंने अपने आप को अंडरग्राउंड किया हुआ था, एकदम वो
ان کی کچھ گرفتاری کی اطلاعات آئی. ان کی والدہ محترمہ نے کہا کہ ان کو گرفتار کر لیا گیا عثمان ڈار کو. پھر عثمان ڈار کئی دن تک لاپتہ رہے, ان کے بارے میں کچھ علم نہیں رہا کہ وہ کہاں ہیں, کن حالات میں. پھر اچانک وہ کامران شاہد کے گھر پہنچ گئے اور کہا کہ میں انٹرویو دینے آیا ہوں. پھر کامران شاہد کہہ رہے ہیں کہ آپ بہت فریش لگ رہے ہیں, بڑے معصوم ہیں آپ کامران شاہد صاحب. بہرحال ایک ٹائم ہے, زگ زیگ ہے زندگی, یہ آج آپ کا ٹائم ہے. اچھی بات ہے, آپ بہت اچھا پرفارم کر رہے ہیں, لیکن میرے خیال میں بہت ساری چیزیں جس کو ہم وقت کے دھارے میں بہ کر نظر انداز کر دیتے ہیں, ان کو یاد رکھنا چاہیے, ان چیزوں کو ساتھ لے کر چلنا چاہیے. تو اب یہ اللہ بہتر جانتا ہے, ہم تو کامران شاہد صاحب کی بات پر اعتبار کر لیتے ہیں کہ یہ انٹرویو اسکرپٹڈ نہیں تھا. تو بھائی کہاں سے آپ کو عثمان ڈار پہلے سے زیادہ فریش لگ رہے تھے؟ عثمان ڈار تو کئی دن تک لاپتہ رہے, وہ انہوں نے خود کو انڈر گراؤنڈ رکھا, پریشان حال تھے. ان کے فیملی کی وجہ سے, اپنی والدہ محترمہ کی وجہ سے ان کا کاروبار تباہ ہو گیا, ان کے کاروبار ٹھپ ہو گئے, بند کر دیے گئے, خواتین کے ساتھ بدتمیزی کی گئی پولیس کی جانب سے. تو کامران بھائی ایسے حالات میں لوگ فریش ہوتے ہیں. کامران شاہد صاحب کیا ایسے حالات میں لوگ فریش ہوتے ہیں یا پریشان ہوتے ہیں؟ عثمان ڈار چہرے سے لگ رہے تھے کہ پریشان ہیں. آپ کو کیسے فریش لگ رہے تھے؟ آپ فریش لگ رہے تھے کہ آپ کے گھر میں اسٹوڈیو بن گیا اور اتنے بڑا کرا آپ کے نام نکل آیا کہ لیں جی آپ انٹرویو کریں ان کا. بہرحال دیکھتے ہیں کہ اگلا انٹرویو کون کرتا ہے. لیکن یہ مستقل چیزیں نہیں ہیں. آپ عثمان ڈار صاحب کی والدہ صاحبہ نے چیلنج کر دیا ہے خواجہ آصف صاحب کو کہ آپ جو چاہتے تھے وہ ہو گیا ہے, لیکن اب تمہارا مقابلہ ایک ماں سے ہوگا. اب کوئی طاقت میں ہے یا کوئی چاہتا ہے جو کوئی یہ سب کچھ کر سکتا ہے, تو ایک ماں کا جوش و جذبہ کیسے توڑے گا؟ تو میرے خیال میں خواجہ آصف صاحب کے لیے اور پریشانی بڑھ گئی ہے کہ اب عثمان ڈار نہیں, اب ایک ماں کا مقابلہ آپ سے ہوگا, سیاست کے میدان میں ہوگا. اور یہ بھی ایک نئی روایت چل نکلی ہے کہ پریس کانفرنس کے بعد اب آپ پروگرام کریں, ایک اینکر کو چند سوالوں کا بتائیں, سوالوں کا بتائیں, سوال جو آپ سے پوچھا جائے اس کے مطابق آپ جواب دیں اور اپنے گھر چلے جائیں. تو یہ بھی ایک طرز سیاست ہے, ایک نیا دور ہے. دیکھتے ہیں کہ اگلا انٹرویو کون کرتا ہے. بہرحال پاکستان کے سیاستدانوں کو یہ سوچنا ہوگا کہ کبھی یہ وقت پیپلز پارٹی پر آتا ہے, کبھی یہ وقت مسلم لیگ نون پر آتا ہے, آج یہ وقت پی ٹی آئی پر آیا ہوا ہے. تو یہ کب تک ایسا چلے گا؟ ظاہر ہے یہ اچھا نہیں ہے, ملک کے لیے اچھا نہیں ہے, لوگوں کے لیے اچھا نہیں ہے. اور ہمارے مسائل اور مشکلات کی وجہ یہی ہے کہ ہم نے خود کو آگے رکھا ہے, ریاست اور ریاست کے مفادات کو پیچھے رکھا ہے. اللہ بہتر جانتا ہے آگے کیا ہونا ہے. نظر تو یہی آ رہا ہے کہ پھر کوئی انٹرویو ہونے والا ہے, وہ فاروق حبیب کا پہلے ہوتا ہے, صداقت عباسی کا پہلے ہوتا ہے. یہ فاروق حبیب, صداقت عباسی کامران شاہد کو یہ انٹرویو دیتے ہیں, ان کے گھر پہ جا کر دیتے ہیں, اسٹوڈیو میں دیتے ہیں, یا پھر کوئی اور اینکر پرسن تیار ہوتا ہے. لیکن لگ یہی رہا ہے کہ کامران شاہد صاحب کے نام ہی پورا نکلے گا. دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے, کون کتنی دیر اسٹینڈ کرتا ہے. ظاہر ہے انسان بیسیکلی کمزور ہے, لیکن اگر ارادوں پر اتر آئے تو پھر وہ کوہ گراں بھی ہے, اور پھر وہ ایسی قوت اور طاقت ہے کہ جسے کوئی توڑ نہیں سکتا. خداوند کریم نے انسان کو اشرف المخلوقات اسی لیے تو بنایا ہے. خدا اس ملک کی خیر کرے, خدا اس ملک کے بسنے والے لوگوں کی خیر کرے. ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی, لائک کریں, کامنٹ کریں, سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ جو بھی ہماری ویڈیو آئے سب سے پہلے آپ تک پہنچے. اللہ آپ سے